बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझसे कसम मत उठवाइएगा, हैं जी। ये ना कहें कसम उठाओ, लेकिन अगर कहोगे तो मैं कहूँगा कसम वाली बात है कि इस वजीफे ने एक गिलास पानी, जी एक गिलास पानी अगर आपके पास, ये मेरे पास पड़ा है, मैं दिखा देता हूँ, ये देखें, एक गिलास पानी ने मेरे मुकद्दर बदल दिए। अल्लाह ने मुझे, मैं इमरान तैर अपनी बात कर रहा हूँ, लोगों के जो मसाइल हैं जब वो हल होते हैं, मुझे वो बताते हैं कि इमरान भाई ये वजीफ़ा किया था, कामयाब हो गए हुए हैं, तो चलो वो भी ठीक है, लेकिन वो किसी का बता रहा हूँ, मैं अपना बताता हूँ कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, है जी। ये वो वजीफ़ा है कि मुझे इसने इतना फ़ायदा दिया कि पुरसकून कर दी मेरी ज़िंदगी। बड़ी परेशान एक दौर था, मैं दुकानदार भी रहा हूँ, मैंने रेहड़ियाँ भी लगाई हुई हैं, छाबड़ियाँ लगाई हुई हैं, लोगों की मैंने नौकरियाँ की हुई हैं, है जी। लेकिन वो बात है ना कि जब से मैं हो गए हम तेरे, मेरा हो गया ज़माना है। तो एक टाइम आया, मुझे वज़ाइफ बड़े बड़े, यानी मैं तो बचपन से वज़ाइफ करता था, लेकिन जब ये एक टाइम था 1998 और 1999, आज से 26-27 साल पहले, बड़े वज़ाइफ का मैं मालिक बना, जिस पर मैंने एक साल चला किया, और फिर मैं लोगों की खिदमतें खल्क करने लगा। इसके बाद अल्लाह ताला ने ऐसी तकदीर बदली कि इस वक्त एक नहीं, दो चार मेरे पास कोठियाँ, किराए चढ़े हैं, किराए मिल रहे हैं। लोग कहते हैं ना खुद भी कर वजीफ़ा, मैं लोगों को वजीफ़ा बताता हूँ, हैं तो खुद भी किया कर, है। लोग कहते हैं ना कमेंट में जवाब मांगते हैं मुझसे, तो भैया मैंने बड़े वज़ाइफ किए हैं, और दुनिया मुझसे, मैं वैसे ही कब शुरू में बच्चा था ना तो लोगों को बताता था वज़ाइफ, जैसे ही लोग, हालांकि वो मैं आम जो बाज़ार से किताबें मिलती हैं वहाँ से देख के बताता था, बाद में तो मैं अमल बन गया ना वज़ाइफ का। बड़े बड़े पीरों, उलमा और मशाइख से मैंने यानी खिदमत की, उनके गोडों में, घुटनों में बैठा, हैं जी, हैं जी हुजूरी की, उन्होंने फिर इजाज़तें दी, इस पर मैंने चले किए। तो उसके बाद अल्लाह ताला असबाब लगा रहे हैं, पता है वज़ाइफ की वजह से नहीं, लोगों की खिदमत की वजह से, हैं। तो एक अमल है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये अमल आप एक गिलास पानी पर करने की एक आदत बनाओ, फिर यकीन करो आप देखोगे कि आपके वारे न्यारे रब ने करा दिए हैं, और अल्लाह ताला ने ऐसा आपको नवाजा है कि ये तेरा करम है मौला। तो बहरहाल ये अमल मैं आपको बताता हूँ यार, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, पूरी वीडियो देखने वाले को इजाज़त होगी, है तो बिस्मिल्लाह पढ़ लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखें मेरी आदत पड़ गई है, 600 बात करके सलाम करता हूँ। अच्छा, इस अमल ने मुझे इतना अल्लाह ताला खैर करे नवाजा कि मैं अच्छा खासा ये जिस जगह पर मैं रह रहा हूँ, ज़ाती मेरी शहरी जायदादें अल्हम्दुलिल्लाह ताला और अल्लाह की अता से हैं, और मुझे इस तरीके से मेरे रब ने इस वजीफ़े की वजह से नवाजा कि बस हैरान हो गया। अब अमल बताने लगा हूँ। एक गिलास आपके पास है, बस पानी भर के रख लें। अब इसमें भी पानी पड़ा है, ठीक है जी, थोड़ा रह गया, बहरहाल कोई बात नहीं। तो अमल आपको बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दें, आपको अमल की इजाज़त है, कमेंट भी करना है, लाइक और कमेंट, अपना नाम, शहर का नाम लिखा करें, या कोई ऐसे अल्फाज बोला करो दुआया कि खुद ब खुद आपको भी दुआ चली जाए, मुझे भी चली जाए, पूरी उम्मत मुसलमा को चली जाए। एक हदीस याद आ रही है, वो सुन लें, फिर मैं वजीफ़ा बताता हूँ। एक हदीस का मफ़हूम है, ठीक है, मफ़हूम ये है कि अगर तुम अपनी दुआएं कबूल करवाना चाहते हो ना तो दूसरों के लिए किया करो। कमेंट में ऐसे अल्फाज लिखें, अपने लिए भी दुआ आपको मिले, पूरी उम्मत मुसलमा के लिए मिले, हैं, मेरे लिए भी कर दिया करें, आप मेरे बहन भाई हैं। तो दोस्तों हाँ, एक अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, कमेंट भी कर दें। दोस्तों ये अमल है, कलमा है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, नहीं कुव्वत अल्लाह के सिवा, हैं जी। यानी कि ये वो कलमा है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है, और कोई मेरे अंदर कुव्वत नहीं है मगर अल्लाह चाहे। तो ये वो कलमा है। अब मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। देखें, रमज़ान शरीफ में शैतान कैद है। आज भी आप चले जाएं किसी मस्जिद में, जहाँ पर अब मिसाल के तौर पर फजर की
جب سحری ہم کر لیتے ہیں، فجر کی نماز پڑھتے ہیں، تو عام دنوں میں آپ فجر کی نماز پڑھ کے دیکھو 2 بندے 4 بندے 6 بندے 8 بندے ہوں گے۔ مسجد کے اعتبار سے بات ہے نا، کوئی بڑی مسجد ہے، بڑا علاقہ ہے، ہو سکتا ہے 8 بندے ہو جائیں۔ آج چلے جاؤ مسجدوں میں سینکڑوں لوگ ہوں گے، کیوں؟ شیطان قید ہے۔ اور یہ جو کلمہ ہے نا، لا حول ولا قوت الا باللہ، انج نس جاندہ ہے شیطان، انج نس جاندہ ہے شیطان، یعنی بھاگنے کا رستہ اسے مطلب ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ تو یہ کلمہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ جنت کا خزانہ ہے۔ دنیا کی کیا ہے دنیا؟ دنیا ایک مکھی کے پر کے برابر ہے۔ پوری دنیا تمہیں مل جائے، جی کروڑوں ٹن سونا ہوگا زمین میں، اور دھاتیں ہوں گی، تیل ہے، پٹرول ہے، جی پوری دنیا اگر مل جائے جنت کے مقابلے میں یہ مکھی کا پر ہے۔ تو سوچو کہ جنت کے رب خزانے دے تو دنیا کی حیثیت کیا ہے؟ آپ کو کوئی درد کوئی دکھ ہے، ایک عمل آزمائیں، اس عمل کو کرتے رہا کریں، انشاءاللہ کبھی کوئی کمی آپ کو نہ آنے پائے گی۔ عمل اس طرح ہے کہ آپ جب نماز ادا کرتے ہو نا، کون کون پڑھتا ہے نماز کمنٹ میں بتائیے گا، اور دعا میں کرتا ہوں یا اللہ مجھ سمیت سب کو نماز کی پابندی نصیب فرما، پروردگار تجھے تیرے نبی کی کالی کملی کا واسطہ، آمین آمین۔ اللہ تجھے تیرے نبی کی شان کا واسطہ، اللہ تجھے تیرے نبی کی جو تبلیغ اسلام تھی اور اس کی خاطر قربانیاں دینا، لہو لخوان ہو جانا تیرے دین کی خاطر، ہم تجھے اس عمل کا واسطہ دیتے ہیں کہ یہ میرے دیکھنے والے بہن بھائی اور مجھے پروردگار ایسی نماز کی پابندی دے کہ ہمارا دل ہی نہ لگے، ہمارا نماز کے بغیر دل ہی نہ لگے، ہمیں ایک ایسی چھوٹی سی تکلیف دے دے کہ جب ہم نماز جب تک نہ پڑھیں وہ تکلیف ختم نہ ہو، آمین آمین۔ میں نے اتنی انتہا کی ہے میرا مولا آپ کے صدقے، اور اللہ تعالیٰ کے جو مطلب ہے کہ نبی پاک کے جو وہ امتی ہیں جو غم میں چور ہیں، ان کے صدقے ہماری یہ دعا قبول کریں۔ تو دوستو لا حول ولا قوت الا باللہ کا عمل جو ہے، ہر نماز کے بعد 1 گلاس پانی آپ کے پاس ہونا چاہیے، اس پر دم کر کے نا، کتنی بار میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ حیران رہ جاؤ گے، یقین میری بات کر لیجئے گا، 33 دفعہ پڑھیں، ٹھیک ہے، 33 دفعہ۔ لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں یہ بڑی خاص عمل ہے کہ 1 کم 100 مرتبہ 99 ٹائم ہے جی، بزرگ فرماتے ہیں کہ جو بندہ 99 ٹائم یہ پڑھ لیتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ میں کہتا ہوں، وہ بزرگ کہتے ہیں، اب میں کہنے لگا ہوں اپنے تجربات سے، کہ جو بندہ نمازوں کے بعد ایک نماز دوسری نماز جو آپ نمازیں پڑھتے ہو روز، صرف 99 ٹائم لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، میں اونچا پڑھ رہا ہوں نا، آپ نے اونچا نہیں پڑھنا، بس میں تو آپ کو سنا رہا ہوں آرام سے دل میں، لا حول ولا قوت الا باللہ اگر آپ پڑھیں 2 منٹ یا 3 منٹ لگیں گے، ہر نماز کے بعد پڑھ کے گلے میں اس طرح اپنے اوپر پھونک ماریں، پانی پر بھی دم کریں، اور اگر آپ کسی اور جگہ پر ہیں، مسجد میں نہیں دم پانی پر کر سکے کوئی بات نہیں، تو پانی پر دم کر کے آپ نے کیا کرنا ہے، پی لینا ہے اور دعا کرنی ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ آپ کی کوئی حاجت باقی نہ رہے گی، ہر دکھ تمہارا مک جائے گا تمہارا ہر دکھ ختم کر دیا جائے گا، پریشانیاں اپنے اپنے رستے پہ چلی جائیں گی۔ تو یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ خود آپ کہو گے کہ یار میری یہاں بیماریاں بھی چلیاں گیا، میری صحت بھی ہو گئی ہے، یار میری تو بیماریاں بھی ختم ہو گئیں، مجھے اللہ نے صحت بھی دے دی، اور کوئی حاجت ایسی ہے جو باقی نہ رہی۔ عمل یہ ہے کہ 33 بار تو چلو ٹھیک ہے وظیفہ ہے، لیکن میرا تجربہ ہے 99 ٹائم 1 کم 100 مرتبہ ہیں جی 99 ٹائم پڑھ کے دم کر کے پی لیا کریں، انشاءاللہ کوئی پریشانی آپ کو نہ ہوگی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔